अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। जमात इस्लामी हिंद हल्के महाराष्ट्र की माहाना सरगर्मियों पर मुश्तमिल न्यूज बुलेटिन फरवरी 2026 के साथ हम एक बार फिर हाजिर हैं। खबरनामे में सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। SIR के सिलसिले में बेदारी लाने के लिए जमात इस्लामी हिंद हल्के महाराष्ट्र की जानिब से रियासतगीर मुहिम का एहतमाम। जमात इस्लामी हिंद की जानिब से रियासत के दर्जनों शहरों में मुस्तहिक और गरीब खानदानों में तकरीबन 30,000 से ज्यादा राशन किट्स की तकसीम। इस्तकबाल रमजान के उन्वान के तहत रियासत भर में मुनक्किद प्रोग्रामों में रमजान की तैयारी व इस्लाह नफ्स और समाजी जिम्मेदारियों पर तफसीली गुफ्तगू। खवातीन के लिए बावकार और बापर्दा तिजारती प्लेटफॉर्म की कामयाब मिसाल। जमात इस्लामी महाराष्ट्र की ट्रेन में मुस्लिम नौजवानों पर हुए हमले की शदीद मजम्मत की गई। शोबे परिचय प्रवचन के तहत रियासत के मुख्तलिफ शहरों में मस्जिद तारुफी प्रोग्राम्स का इनेकाद। तारीकी से रोशनी की तरफ सफर, नागपुर में अजीमुशान खवातीन कॉन्फ्रेंस का इनेकाद। और मौजूदा हालात से निमटने के लिए इज्तिमाई हिकमत अमली जरूरी, सैयद सादतुल्लाह हुसैनी अमीर जमात का बयान। आइए अब खबरें तफसील के साथ। महाराष्ट्र में इलेक्शन कमीशन की जानिब से अनकरीब स्पेशल इंटेंसिव रिवीजन SIR के अमल का आगाज होने वाला है। इस अमल के बारे में अवाम में मालूमात की कमी के बाद तशवीश और बेचैनी पाई जा रही है। माहिरीन के मुताबिक SIR के दौरान अगर कोई फर्द अपनी शनाख्त और कौमियत से मुताल्लिक मतलूबा दस्तावेजात पेश करने में नाकाम रहता है तो इसे वोटर लिस्ट में नाम के इंदराज, तस्हीह या बरकरार रखने में मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है। इसी पस मंजर में जमात इस्लामी हिंद हल्के महाराष्ट्र ने रियासत भर में एक जामे बेदारी मुहिम का आगाज किया है। इस मुहिम के तहत तमाम अजला में SIR के दौरान पेश आने वाले मुमकिना मसाइल, मतलूबा दस्तावेजात की फहरिस्त और इनकी पेश की तैयारी व तस्हीह के अमली तरीकों पर तफसीली रहनुमाई फराहम की जा रही है। रमजान मुबारक की आमद के पेश नजर जमात इस्लामी हिंद की जानिब से रियासत के मुख्तलिफ शहरों में गरीब और मुस्तहिब खानदानों में रमजान राशन किट की तकसीम की गई। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में मुस्तहिक मुस्लिम खानदानों का माह रमजान की आमद से पहले सर्वे कर लिया जाता है ताकि सही मुस्तहिकीन तक राशन पहुंचाया जा सके। ये काम मुकम्मल जिम्मेदारी के साथ अंजाम दिया गया और पेशतर मुकामात पर कोशिश की गई कि रमजान किट्स रात के वक्त ही मुस्तहिकीन में तकसीम किए जाए। इस्तकबाल रमजान के पेश नजर जमात इस्लामी हिंद की जानिब से नागपुर, नांदेड़, औरंगाबाद, अकोला, मुमरा, जालना, पूना, मुंबई समेत रियासत के मुख्तलिफ मुकामात पर खुसूसी इस्लाही व फिक्री प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। मुकर्ररीन ने अपने खिताब में इस बात पर जोर दिया कि कुरान मजीद से मजबूत ताल्लुक, नमाज की पाबंदी, जिक्र अज़कार और जरूरतमंदों की मदद ही रमजान की असल रूह है। मुकर्ररीन ने कहा कि अगर हम रमजान में अपनी जिंदगियों में मुस्बत तब्दीली लाने में कामयाब हो जाएं तो इसके असरात पूरे साल हमारी अमली जिंदगी में नजर आ सकते हैं। शहर जलगांव में 2 रोजा सूखुल खैर का बाजार निहायत कामयाबी के साथ मुनक्किद हुआ। इस बाजार का बुनियादी मकसद खवातीन को एक ऐसा पुरअमन, बावकार और शरई माहौल फराहम करना था जहां वो इस्लामी उसूलों और पर्दे के मुकम्मल एहतमाम के साथ खरीदो फरोख्त कर सकें। इसके साथ साथ मुस्लिम खवातीन की पेशेवराना सलाहियतों को उभारना और इन्हें बाइज्जत रोजगार के मौके फराहम करना भी इस इवेंट का अहम हदफ रहा ताकि खवातीन माशी तौर पर खुद कफील बन सकें और घरेलू सनत व हुनर को वसअत मिले। नुमाइश में सिर्फ शहर जलगांव से ही नहीं बल्कि जिला भर से खवातीन फरोख्त कुनंदगान ने शिरकत की। तकरीबन 50 से ज्यादा स्टॉल सजाए गए थे जिनमें मलबूसात, लजीज घरेलू पकवान, दस्तकारी, घरेलू अशिया और रोजमर्रा जरूरियात के सामान दस्तयाब थे। खवातीन ने बड़ी तादाद में जोश खरोश के साथ शिरकत की और बेहतरीन नज्म ज़ब्त और सफाई और पर्दा इंतजामात को सराहा। जमात इस्लामी हिंद हल्के महाराष्ट्र के अमीर हल्का मौलाना इलियास खान फलाही ने मनमाड़ काकीनाडा शिरडी एक्सप्रेस में मुसलमान मुसाफिर पर हुए जानलेवा हमले की सख्त मजम्मत की और हमलावरों के खिलाफ फौरी कार्रवाई का मुतालबा किया। मौलाना इलियास खान फलाही ने मीडिया को जारी एक बयान में कहा कि हम मोहम्मद इमरान और इनके साथी पर होने वाले इस बुज़दिलाना, इंतहाई अफसोसनाक हमले की शदीद मजम्मत करते हैं। यह हमला फिरकावाराना नफरत की बदतरीन मिसाल है।
ٹرین جیسے پبلک ٹرانسپورٹیشن میں اس طرح کے واقعات انسانی وقار اور آئینی حقوق کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ اس بزدلانہ حملے کی اعلیٰ سطحی جانچ کرنے اور خاطیوں کے خلاف کڑی سے کڑی کارروائی کرنے کا امیر حلقہ نے مطالبہ کیا۔ شعبہ پریچے پروچن کی جانب سے مہاراشٹر میں مختلف اضلاع میں مسجد تعارفی اور مذہب ہم آہنگی کے فروغ کے مقصد سے جالنا ضلع کے پرتور تعلقے میں اور اورنگ آباد کے پھلمبری، منماڑ اور جلگاؤں کے بھساول کے مقامات پر پروگرامز منعقد کیے گئے، جن میں بڑی تعداد میں برادران وطن، مسلم و غیر مسلم معززین، MLA اور مختلف شعبہ حیات سے وابستہ افراد نے شرکت کی۔ سبھی پروگراموں میں مراٹھی زبان میں کیے گئے خطابات میں مسجد کا تعارف کروایا گیا اور اسلام کی بنیادی تعلیمات، توحید، رسالت اور آخرت کے حوالے سے اسلام کے دعوتی پیغام کو عام کیا گیا۔ اسلام کے بارے میں برادران وطن کے ذہنوں میں پائی جانے والی غلط فہمیوں کو دور کرنے کی کوششیں کی گئی اور اسلام اور مسلمانوں کے بارے میں شرکاء کی جانب سے پوچھے گئے سوالات کا اطمینان بخش جوابات دیے گئے۔ حلقہ خواتین جماعت اسلامی ہند ناگپور اور گرلز اسلامک آرگنائزیشن کے اشتراک سے سماجی و فکری بیداری کی غرض سے تاریکی سے روشنی کی طرف سفر کے موضوع پر ناگپور کے عیدگاہ میدان میں ایک شاندار خواتین کانفرنس کا انعقاد عمل میں آیا، جس میں شہر و اطراف کی خواتین نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ پروگرام کا مقصد خواتین میں شعور ذات، دینی و سماجی ذمہ داریوں کا احساس اور مثبت معاشرتی کردار کو فروغ دینا تھا۔ کانفرنس سے جماعت اسلامی کی اسسٹنٹ سیکریٹری ڈاکٹر مبشرہ فردوس اور دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ موجودہ دور میں خواتین کو درپیش چیلنجز کا مقابلہ تعلیم، اخلاقی اقدار اور مضبوط کردار سازی کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ خواتین معاشرے کی تعمیر میں کلیدی کردار ادا کرتی رہی ہیں، اس لیے ان کی فکری، عملی اور رہنمائی ناگزیر ہے۔ پروگرام میں مختلف علمی و اصلاحی موضوعات پر بھی گفتگو کی گئی، جبکہ نوجوان لڑکیوں کو اپنی صلاحیتوں کو مثبت رخ دینے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور سماجی خدمت میں آگے آنے کی ترغیب دی گئی۔ جماعت اسلامی مہاراشٹر اور مجلس علماء تحریک اسلامی مہاراشٹر کے اشتراک سے ملک کے موجودہ حالات میں مسلمانوں کی تعمیر و ترقی کی راہیں ڈھونڈنے اور ملت کو مایوسی سے نکال کر راہ عمل میں مصروف کرنے کے مقصد سے ممبئی کے اسلام جم خانہ میں ملک کے موجودہ حالات میں ملت کی تعمیر و ترقی کا راہ عمل کے عنوان سے ایک مذاکرے کا اہتمام کیا گیا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے امیر جماعت سید سعادت اللہ حسینی نے کہا کہ ملک میں درپیش چیلنجز اور پیچیدہ حالات سے نکلنے کے لیے سنجیدہ غور و فکر اور اجتماعی اقدامات ناگزیر ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ سماجی بیداری، باہمی اتحاد اور آئینی دائرے میں رہتے ہوئے منظم کوششیں ہی مسائل کا مؤثر حل پیش کر سکتی ہیں۔ ناظرین، اس ماہ کی نیوز بلیٹن میں بس اتنا ہی، اگلے ماہ پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔